बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक दफ़ा एक औरत सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल मजीद के पास मुकदमा लेकर हाजिर हुई और फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, हमारे गांव के काजी के पास मैं एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहब इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करके मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहब के पास गई तो उस वक्त काजी साहब अकेला मौजूद था। काजी साहब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और उसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और ख़ानदानी औरत हूँ और मैंने काजी साहब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहब कहने लगा, तुमने अगर मेरी बात ना मानी तो मैं फ़ैसला तुम्हारे हक़ में देने की बजाय तुम्हारी मुखालफत में दे दूँगा और इसके नतीजे में तुम्हें बड़ी से बड़ी सज़ा मिलेगी। सुल्तान अब्दुल मजीद ने इस औरत से पूछा, पहले ये बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीन और जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, एक दिन मैं खैमे में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज़ सुनाई देने लगी। मुझे ऐसा लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी जो हमारे खेमे से कुछ फासले पर बंधी हुई थी वो किसी तकलीफ़ में है। जब मैं उसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी की प्यास की शिद्दत की वजह से चिल्ला रही है। मैं सीधा अपने खेमे के अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के आगे पानी रख दिया। घोड़ी प्यास की शिद्दत से बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। उसने वो फ़ौरन सारा पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से उस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज़ गिर गई थी जिस पानी को पीते ही फ़ौरन घोड़ी की मौत वाक़ हो गई। जैसे ये खबर मेरे पड़ोसन को मिली तो उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और उसने कहा, तुमने मेरी घोड़ी को जहर दे दी है। मैं उसे बताने की पूरी कोशिश करती रही कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ उसको पानी पिलाया। मुझे नहीं पता कि घोड़ी की मौत कैसे वाक़ हुई। ये सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खैमे के पास मेरी अपनी बंधी हुई, मेरी कीमती और मेरी सबसे ज़्यादा प्यारी घोड़ी बंधी हुई थी, वो आकर उसने खोली और कहा, जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी उस वक्त तो तुम्हें तुम्हारी घोड़ी नहीं मिलेगी। और यही मैं मुकदमा लेकर काजी साहब के पास गई और कहा कि आप इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें, क्योंकि मैंने जानबूझकर इस घोड़ी को ज़हर नहीं दी। ये गलती थी या फिर एक हादसा था। जब मैं काजी साहब के पास गई तो काजी साहब अदालत में नहीं था। मुझे मुहाफ़िज़ों ने बताया कि काजी साहब कबीले जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहब के खेमे के दरवाजे पर पहुंच गई। फिर काजी साहब की इजाज़त पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहब ने मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिल दादा हो चुका था और मेरे जिस्म को ललचाई नज़र से देखने लगा। फिर काजी साहब ने कहा, अगर तो मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक्त गुजारा तो मैं तेरे हक़ में फ़ैसला दे दूँगा। जब मैंने इसकी दावत कबूल नहीं की तो उसने खेमे का दरवाज़ा बंद करके मुझे कपड़े से बांध कर, मेरे मुंह पर कपड़ा बांध कर मेरे साथ ज़बरदस्ती ज़िना किया। जब मैं खेमे से बाहर निकली और चिल्लाने लगी कि काजी साहब ने मेरे साथ ज़्यादती की है, तो उल्टा उसके सिपाही ने मुझे धक्के देकर वहाँ से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसलिए मैं बड़ी मुश्किल से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल मजीद ने कहा, तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए था, ना कि एक सुल्तान के पास। मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं, लिहाजा मैं काजी को पैगाम भिजवा देता हूँ, वो इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करे। यह सुनकर वो औरत गिड़गिड़ाने लगी और कहा, काजी साहब, कभी चोर चोर को पकड़ता है, कभी मुजरिम मुजरिम को पकड़ता है। यह सुनकर सुल्तान ने कहा, नहीं। तो फिर वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, अब आप ही बताएं कि एक काजी दूसरे काजी की मुखालफत में कोई फ़ैसला देगा और दूसरी तरफ एक आम औरत है। यह सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म फरमाया कि अगर ऐसी बात है तो मैं खुद ही फैसला कर देता हूँ। दोस्तों, आपको सल्तनत उस्मानिया के अजीम सुल्तान के बारे में बताता चलूँ कि आप सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे, जिन्होंने 2 जुलाई 1839 को अपने वालिद महमूद सानी की जगह तख्त संभाला था। नाज़रीन, सुल्तान अब्दुल मजीद के हुक्म पर काजी साहब को बुलाया गया और चंद ही लम्हों के बाद काजी साहब सुल्तान के सामने हाजिर हो गया। सुल्तान अब्दुल मजीद काजी साहब से मुखातब हुआ और कहा कि यह औरत सच कह रही है कि तुमने इसके साथ बदकारी की है। यह सुनकर काजी साहब फरमाने लगा, नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने इस औरत को हाथ तक नहीं लगाया। फिर सुल्तान ने कहा, ऐसी क्या वजह है कि तुम्हारे साथ इतने सख्त अल्फाज क्यों बोल रही है, इसके पीछे हकीकत क्या है? जब काजी साहब ने सुल्तान के दलाइल सुने तो उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, ये औरत मेरे पास मुकदमा लेकर आई थी। मैंने इस औरत की बात पूरी तवज्जो और तफसील से सुनी और मैंने यही फरमाया कि मैं दूसरी तरफ के भी दलाइल सुनूंगा और गवाहान की गवाही के बाद इस मुकदमे का फैसला होगा, इसलिए तुम कल सुबह मेरे अदालत में हाजिर हो जाना। यह सुनते ही उस औरत के तेवर बदलने लगे और उसने कहा, तुमने अगर मेरे हक़ में फ़ैसला ना किया तो मैं तुम्हें बदनाम कर डालूंगी।
حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ دلوانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی پیشکش بھی کی۔ میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو مجھے یہ دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے۔ میں نے اسے بار بار کہا کہ میں دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی کہ یہ گناہ گار ہے اور اس نے واقعی اپنے پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑی سے کمزور اور کم خوبصورت تھی، اس لیے اسے سیاست کرتی تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا، اور اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ جب میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے یہ مجھ پر گھنونا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہے تو قبیلے والوں سے پوچھ لیں یا خیمے کے دروازے پر موجود محافظ سے معلوم کروانا ہے۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، یہ اس قبیلہ کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی، کیا وہ اپنے سردار کے خلاف گواہی دیں گے؟ اس لیے میں دونوں باتوں کو نہیں مانتی۔ اب آپ ہی بتائیں کہ ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گھنونا الزام لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر۔ اب سلطان عبد المجید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس عورت کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی صاحب کے پاس کوئی ایسا ثبوت تھا جس سے ان دونوں میں کوئی بھی بے گناہ ثابت ہو سکے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمے کا صاف شفاف اور پانی ڈالو۔ چنانچہ برتن میں شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے قاضی صاحب کو حکم دیا کہ قاضی صاحب، آپ اس برتن میں لباس سمیت پورے جسم کو ڈبو دیں، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمے میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگا۔ سارے درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ میرا اپنا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ تھوڑی دیر بعد سلطان کا گھوڑا سامنے حاضر ہوا۔ اب سلطان عبد المجید نے کہا کہ وہ پانی والا برتن میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ پانی والا برتن گھوڑے کے سامنے رکھا گیا تو گھوڑے نے پانی پینا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان عبد المجید نے کہا، اے چلاک عورت، تم سراسر جھوٹ بول رہی تھی۔ قاضی صاحب بالکل بے گناہ ہے اور اس نے تمہیں ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ حتیٰ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قاضی صاحب کا دامن بالکل پاک صاف اور شفاف ہے۔ تمام درباری بڑے حیران ہوا کہ ایک برتن میں نہانے اور گھوڑے کے پانی پینے سے کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور عورت گناہ گار ہے۔ تو یہ سن کر ایک وزیر بول پڑا، سلطان معظم، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے؟ تو سلطان عبد المجید نے کہا کہ میرے گھوڑے کی یہ خاصیت ہے کہ نجس پانی کا منہ نہیں لگاتا۔ پانی تو دور کی بات، اگر قاضی صاحب نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہوتی ہے تو یہ پانی نجس ہو جاتا، اور گھوڑا اس کو کبھی منہ نہیں لگاتا، اس لیے عورت سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ اس کے بعد سلطان نے اس عورت کو کہا کہ آپ اپنے الفاظ میں سچ سچ بتا دو، ورنہ تمہیں ایسی سزا ملے گی کہ تم اوروں کے لیے نشان عبرت بن جاؤ گی۔ جب عورت کے پاس کوئی اور چارہ نہ رہا تو اس نے سلطان عبد المجید اور تمام درباریوں کے سامنے اپنا گناہ اقرار کر لیا اور بتایا کہ جیسا قاضی صاحب نے کہا ہے ویسا ہی بات ہے، میں اپنے پڑوسی کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، اور اس سزا سے بچنے کے لیے میں نے قاضی صاحب پر یہ الزام لگایا۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے فیصلہ سنایا کہ گھوڑے کے قتل کی عوض تمہیں گھوڑی کا جرمانہ ادا کرنا ہوگا، اور ایک معزز اور نیک ایماندار قاضی پر الزام لگانے کے جرم میں تمہیں 1 سال کے لیے زندان میں ڈال دیتا ہوں۔ اور اس طرح سلطان عبد المجید نے نہایت عقل مندی کے ساتھ اس عورت کی چلاکی کو پکڑ لیا، قاضی صاحب کو انصاف دلایا اور عورت کو اپنے پایا انجام تک پہنچایا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔